ये कोशिश रही कि मैं ज़िंदगी के उन बुनियादी मसाइल पर आपसे गुफ्तगू करूं जो बहुत अहम मसाइल होते हैं, लेकिन हम उन्हें नज़रअंदाज कर देते हैं अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, और हम ये समझते हैं कि इसके होने या ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन वो मसाइल बुनियादी तौर पर चंद बड़े मसाइल के साथ अलाइड और जुड़े हुए होते हैं। आज मैं आपके आपकी खिदमत में जो मौजू और गुफ्तगू पेश करने लगा हूँ, वो है हमारे घरों में इस्तेमाल होने वाले पानी का बेरहम और बेदरेग ज़ाया किया जाना। पाकिस्तान में सिर्फ दो मौसम हैं जिनमें बारिशें होती हैं, और वो हमारी पानी की ज़रूरियात का सबसे अहम ज़रिया हैं जिसे वो पूरा करती हैं। एक मॉनसून की बारिशें जो जुलाई अगस्त में स्टार्ट होती हैं, और ये कोई 2 महीने के लिए होती हैं, लेकिन 2 महीने मुसलसल कोई रोज़ बारिश नहीं होती। कुछ इलाकों में होती है, कुछ इलाकों में नहीं होती, कभी बहुत ज़्यादा होती हैं, कभी कम होती हैं। तो इनकी जो एवरेज रिकॉर्डिंग है वो है 750 मिलीमीटर से लेकर 1000 मिलीमीटर सालाना, और ये वेरी करती हैं हर साल। दूसरा सूबा बलूचिस्तान, जिसमें गर्मियों में कोई बारिश नहीं होती, सहराओं में कोई बारिश नहीं होती, साउथ पंजाब से लेकर सिंध तक बारिशों की मिकदार कम होती चली जाती है, और सूबा बलूचिस्तान में जनवरी से मार्च तक बारिश होती हैं। वेस्टर्न डिप्रेशन जो बुहरा रूम से हवाएं चलती हैं और वो आके बारिश बरसाती हैं, और बलूचिस्तान के सूबे में 100 मिलीमीटर से मैक्सिमम 300 मिलीमीटर तक बारिश होती है। जब ये बारिशें आती हैं तो ये पानी, जिसे हम इंग्लिश में रन ऑफ वाटर कहते हैं, वो ज़मीन के ऊपर चलता है और पहाड़ों से गुजरता हुआ मैदानी इलाकों में आता है। अब इस पानी को सेव करने के लिए हमारे पास सिर्फ 3 डैम हैं, तरबेला, मंगला, वारसक। एक मंगला जेलम पर है, तरबेला सिंध पर है, और वारसक दरियाए काबल पर है। बाकी जो डैम है उनकी कैपेसिटी बहुत थोड़ी है, और उन दरियाओं के अंदर जो वॉल्यूम ऑफ वाटर है वो भी बहुत कम है। इसलिए जो हमारा ज़रई ज़मीनों का निज़ाम है वो बारिशों के ऊपर मुनसर है, वो इन दरियाई पानियों के ऊपर मुनसर है, और वो उस पानी के ऊपर मुनसर है जो ज़मीर ज़मीन है, जिसे हम इंग्लिश में वाटर टेबल बोलते हैं। जब बारिशें होती हैं तो पानी सीप होकर नीचे जाता है, और नीचे वो एक दरिया की शक्ल में खड़ा हो जाता है। जो इलाके दरियाओं के करीब हैं वहाँ पर पानी की जब बोर की जाती है निकालने के लिए तो वो जल्दी आ जाता है, लेकिन जो सतह मुर्तफ़ा हैं, जैसे पहाड़ी इलाके हैं, इस्लामाबाद की सतह मुर्तफ़ाई इलाका है, या और कुछ इलाके, वो पानी बहुत गहराई में भी होता है, और उसका मुकम्मल इन्हसार बारिशों के ऊपर होता है। अगर बारिशें न हो तो पानी खुश्क हो जाता है। ये वो चीज़ थी जो समझने की ज़रूरत है कि जो पानी हमारे घरों में आता है वो पानी दर हकीकत ज़मीन के अंदर बारिशों का पानी है और दरियाओं का पानी है जो सीप होकर हो जाता है। अच्छा, अब उसको हम पंप आउट करते हैं टरबाइन के ज़रिए। टरबाइन चलती है बिजली के ज़रिए। घरों में जब पाइपलाइन के थ्रू पंप किया जाता है तो उसी टरबाइन के ज़ोर से वो पानी हमारे घरों में आता है पाइपलाइन के थ्रू, जिसे हम अपने टैंक्स में जमा करते हैं, और फिर उसको हम आगे इस्तेमाल में लाते हैं। जब हम घर में पानी छत पर टैंक में चढ़ाते हैं तो हम टरबाइन इस्तेमाल करते हैं, बिजली खर्च करते हैं। जब हम बोरिंग के ज़रिए पानी खींचते हैं तो हम बिजली खर्च करते हैं, और बिजली पैदा करते हैं हम 3 बड़े डैम्स के में से। उसके बाद थर्मल पावर स्टेशन से जो गैस पर चलते हैं, या पेट्रोल और डीजल पर चलते हैं, या कोयले से चलते हैं। ना तो पाकिस्तान कोयले में खुद कफील है, ना पाकिस्तान गैस का इतना मुतम्मिल हो सकता है, ना पाकिस्तान पानी के ज़ाया हो जाने की वजह से डैम से बिजली पैदा कर रहा है। अब हमारे घरों में जो पानी का इस्तेमाल है उसके ऊपर हमने अपने बच्चों को निसाब तालीम में तरबियत नहीं दी। इसलिए वो बच्चियां जब बड़ी होती हैं, शादीशुदा होती हैं और अपने घर आबाद करती हैं, तो वो पानी की कदर को नहीं जानती। सबसे पहले
وہ یہ کام کرتی ہیں کہ شاید میرے گھر کی صفائی کے اندر پانی کا بڑا رول ہے، چنانچہ گھر کے فرش دھونا، پورچ کو روز دھونا، گھر کے پیچھے بیلکونیز کو پانی سے دھونا، اس کے علاوہ گاڑی کے جو پورچ ہیں ان کو دھونا، ٹیریسز کو دھونا، فرشوں کے اوپر ایک ایک دو دو گھنٹے ٹیپ لگا کر، پائپ لگا کر گھر میں آنے والی خواتین سے اس پانی کو دھلوایا، فرشوں کو دھلا کر پانی کا ضائع کیا جاتا ہے۔ یہ ضائع ہونے والا پانی در حقیقت 3 میجر بڑے نقصانات کا ذریعہ بنتا ہے اور قومی معیشت کے اوپر بوجھ بنتا ہے۔ نمبر 1، ہائیڈل پاور پروجیکٹ کے لیے جو پانی سیو کرنا تھا اور جو زرعی زمینوں کو دینا تھا، جب شہروں میں پانی کی قلت ہوتی ہے تو ان دریاؤں سے پانی لا کر شہر کے اندر ڈومیسٹک یوز پانی کو پورا کیا جاتا ہے، کیونکہ انسان کو پانی گھر میں مہیا نہ کیا جائے تو پوری ملک کے شہری سڑکوں پر آ کر کھڑے ہو جائیں گے اور کہیں گے کہ ہمیں پانی نہیں مل رہا، حکومت فیل ہو گئی۔ وہ حکومت فیل نہیں ہو رہی، وہ ہماری وجہ سے یہ قومی بحران پیدا ہوتا ہے۔ پھر جب گھر میں موٹر کا بے دریغ استعمال ہوگا، ٹربائن ٹیوب ویل پہ بے دریغ چلانی پڑیں گی، زیادہ دیر چلے گی، اس سے بجلی زیادہ خرچ ہوگی۔ جب بجلی زیادہ خرچ ہوگی تو بجلی کے نیشنل گریڈ اسٹیشن اور پاور پروجیکٹس کے اوپر جو پروڈکشن پاور پروجیکٹس ہیں ان پر بوجھ بڑھے گا، اور جب ان پر بوجھ بڑھے گا تو بجلی کا شارٹ فال آئے گا۔ یہی وجہ ہے کہ ہم پچھلے 30 سال سے لوڈ شیڈنگ کو فیس کر رہے ہیں۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ تو کوئی ایشو نہ ہو، یہ تو کوئی بات نہیں، ان میں تو کوئی لنک نہیں۔ ذرا ٹھنڈے دماغ سے بیٹھ کر سوچیں، اس کا لنک براہ راست اکانومی کے ساتھ ہے۔ یہ تو پہلی بات تھی جو میں نے آپ سے گزار کی۔ دوسری بات یہ ہے کہ ملک میں فارسٹریشن کے لیے پانی کی بیس واٹر ٹیبل کا قائم رہنا ضروری ہے۔ اگر واٹر ٹیبل کم ہو گیا ہماری بے جا استعمال کی وجہ سے تو فارسٹ کم ہوگا، فصلیں کم ہوگی، جس سے خشک سالی ڈروٹ آئے گا اور ٹیمپریچر بڑھے گا۔ جب ٹیمپریچر بڑھے گا تو بارشوں کی مقدار اور کم ہو جائے گی، اور بارشوں کی مقدار کم ہوگی تو ملک کے اندر خوراک کی قلت، پانی کی قلت، جانوروں، پرندوں، چڑیں اور انسانوں کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ مائیگریشن کا پرابلم سٹارٹ ہو سکتا ہے پانی کی تلاش میں، اور ملک بری طرح متاثر ہو سکتا ہے۔ میں ڈارک سائیڈ پیش نہیں کر رہا، میں حقائق پیش کر رہا ہوں۔ جو 70s میں جب بھٹو صاحب نے بلوچستان میں سبسڈی دی ٹیوب ویلز کے اوپر، تو بلوچوں نے پانی کو نکالا کیونکہ ان کے پاس پانی کم ہوتا تھا، ان کی فصلیں اگنے لگ گئیں، ان کے باغات آباد ہو گئے، لیکن یہ انہوں نے خیال نہیں کیا کہ 100 سے 300 ملی لیٹر آنے والا پانی، ملی میٹر آنے والا پانی بارشوں کا ہے۔ دریاؤں میں خشک سالی آ گئی، واٹر ٹیبل ڈوب گئی، ختم ہو گئی، اور وہاں پر ایک بہت بڑا فیمین آیا، ایک بہت بڑی سٹارویشن آئی، جانور مر گئے، درخت اجڑ گئے، جو آسز تھے ختم ہو گئے، جو وادیوں میں فصلیں اگتی تھی بند ہو گئیں، اور کئی سال ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ اسی طرح 2000 میں وہاں پر ڈروٹ آیا پانی کی کمی کی وجہ سے۔ تو پاکستان کے عوام سے، حکومت سے، لوگوں سے میری اپیل ہے کہ اس کے لیے قانون ہر شہر میں ہے کہ پانی ضائع نہ کیا جائے، لیکن عمل درآمد نہیں ہو رہا، اس پر عمل درآمد کروایا جائے۔ دوسری میری سجیشن یہ ہے کہ چائنا کا ماڈل اختیار کیا جائے، جس میں پانی کے پائپ کے اوپر میٹر ہو، اور میٹر جو ہے وہ پری پیڈ ہو، یعنی ہم کارڈ خریدیں، اس کارڈ کے اندر پیسہ چارج کروائیں، اس کو میٹر میں لگائیں تو پانی کی سپلائی آئے، ورنہ وہ بند ہو جائے۔ یہ وہ چائنا کا ماڈل ہے جس سے انہوں نے اپنے بیجنگ شہر میں 5 سال رہا ہوں، تو انہوں نے ایک دن کے لیے میرے گھر کا پانی بند نہیں ہونے دیا۔ ایک دن میں نے کارڈ چارج نہیں کیا تو میرے گھر کا پانی بند ہو گیا تھا، لیکن وہ بھی 12 گھنٹے کا ریزرو تھا، اس میں کچھ آیا اور فوراً میں نے جا کے بینک سے چارج کیا تو پھر وہ پانی آیا۔ تو ہر شہری وہاں کفایت شعاری اختیار کرتا ہے۔ اس شعور بیدار کرنے کی بات ہے، اپنے بچوں کو سمجھائیں، آپ خود اس پر صحیح عمل کریں، اور قومی سطح پر میڈیا کے اوپر
हमारी ट्रेनों में, हमारी बसों में हमारे उलमाए कराम इसके ऊपर लेक्चर दें कि वुज़ू के लिए कितना पानी इस्तेमाल किया जाने के हुक्म है और उसको ज़ाया करने से बचाने के लिए नबी पाक का क्या हुक्म है। इस पर जब हम अमल करेंगे तो हम अपने मुल्क के अंदर दुनिया की सबसे कीमती नेमत को बचाएंगे।